वफाकी वज़ीर इत्तलात ने इमरान खान को तिब्बी मुआयने के लिए इस्लामाबाद के हस्पताल ले जाने की तस्दीक करते हुए कहा कि माहिरीन की सिफारिश पर इन्हें पिम्स ले जाया गया, जहां पर उनकी आंखों का मुआयना किया गया और ये कार्रवाई 20 मिनट तक जारी रही। अच्छा, ये पता नहीं किस टाइप का होगा। मेरा अपनी दोनों आंखों का प्रोसीजर हो चुका है, मैं जानता हूं, लेकिन मुझे नहीं पता इमरान का उनका क्या प्रॉब्लम था। लेकिन हम लोग नॉन इश्यू को इश्यू बना देते हैं, हमारी हुकूमतें भी। They are so incompetent. अब ये को खबर है जो 20 मिनट का आधे घंटे का प्रोसीजर टोटल 1.5 घंटा लग गया होगा, उसको उन्होंने पता नहीं एक तिलिस्मे होशरुबा बना दिया। हालांकि कहते ये प्रॉब्लम है और ऐसा है वहां अच्छा हो भी नहीं सकता। बाज़ औक़ात होता ही है कि आप जिस काम के लिए हॉस्पिटल गए होते हो उसके साथ ही खुदा ना खास्ता उसी प्रोसीजर के दौरान कोई और यकदम मसला आ जाए, वो तो हॉस्पिटल में ही हो सकता है ना कि फौरी तौर पे आप उसको भी एड्रेस कर लोगे। तो एक नॉन इश्यू को इन्होंने ऐसा इश्यू बनाया है, हुकूमती नाहली ने, नालायकी ने। वो अस्पताल में उन्होंने तो बता देते। मैंने एक बच्चा लुढ़कता हुआ जा रहा था, पहाड़ी हमारे पार्क में है, वो मैंने कहा दीवार से टकराएगा, वो 6-8 महीने का बच्चा था, मैंने पाँव आगे कर दिया। दौड़ा, मैं पहुंच नहीं सका, मैंने पाँव आगे कर दिया, मेरा पाँव अब तक जख्मी है। किस लिए? वो बच्चा मासूम, वो कुछ भी नहीं, माँ वो यंग थी, उसको पता नहीं, प्रेम हाथ से छुड़ी हुई हूं। मैंने कहा सामने दीवार है, वो बैठे हैं, हम ही अच्छा खासा टहलते टहलते जाके चोट लगवा ली। तो ये नॉर्मल बातें हैं, कर दो। हुकूमत ने पता है क्या किया है? एक छोटी सी सर्दी झड़प को एटमी बॉम्ब बना दिया, एटमी जंग बना दिया, जैसे कोई एटमी जंग हो गई। क्या हुआ? 20 मिनट के लिए प्रिजनर, एक साबिक वजीर आजम was taken to the hospital, ट्रीटमेंट हुआ, आधे घंटे का हुआ, 20 मिनट का हुआ, 40 मिनट का हुआ, घंटे का हुआ, 2 घंटे का हुआ, he was taken back। तो नॉर्मल बात है। इनकी नालायकी ने पता नहीं इसको क्या सनसनीखेजी एक्शन ड्रामा थ्रिल से भरपूर शाहकार बना दिया। कुछ भी नहीं, नॉर्मल बात है। लाहौर के भाटी चौक में खुले मैन होल में खातून और बच्ची के गिरकर जान बहक होने पर वज़ीर आला पंजाब मुतअद्दिद इदारों पर बरहम, कहा कि भाटी गेट के वाक़े और कत्ल में कोई फ़र्क नहीं, हर सतह पर मुजरिमाना फेल हुआ है। कमिश्नर लाहौर, असिस्टेंट कमिश्नर वासा, LDA, डिप्टी कमिश्नर लाहौर, ट्रैफिक पुलिस और पुलिस को बराबर का जिम्मेदार करार दे दिया। एक एक जगह के 10-10 इदारे हैं लेकिन जिम्मेदार कोई भी नहीं। कुछ हल्के इस वाक़े को पंजाब हुकूमत की नाकामी और इंतज़ामिया की बेहिसी करार दे रहे हैं। जो वज़ीर आला ने कहा है वो भी ठीक है, बल्कि वो बहुत ही ज़्यादा ठीक है। और वो जो आपने कहा कुछ हल्के इस वाक़े को पंजाब हुकूमत की नाकामी और इंतज़ामिया की बेहिसी करार दे रहे हैं, वो जो कुछ CM ने कहा है वो उससे भी ज़्यादा ठीक है। तो इस मुल्क में सब कुछ ठीक है, गलत क्या है? देखो ये 25 करोड़ चूंकि अगले हमारी ऐसे ही काम करती हैं, कहते रहते हैं ये अब 28-29 करोड़ होंगे। तो इनमें अगर कोई 2, 4, 10, 20, 50 हज़ार, लाख, 2, 4, 5, 10 लाख कम भी हो जाए तो क्या फर्क पड़ता है? मुझे कुछ समझा दें, कोई फर्क पड़ता है? भूखा है, कोई बेरोजगार है, कोई फलां है, टमकां है, तो डज इट रियली मेक एनी डिफरेंस? असल सवाल ये है। अच्छा, अब वजीर आला ने खुद ये कहा कि एक एक जगह के लिए 10-10 इदारे हैं, तो इनको एक एक कर दें। खुदा की कसम, पाकिस्तान में अगर कॉरपोरेशन के बंदे, रेलवे के बेशुमार बंदे वो अपने दस्तखत करते थे, एक जमाने की बात है, आजकल मुझे नहीं पता वो कंप्यूटर करते हो, क्या करते हो, हराम खाते हैं, घरों में बैठ के तनख्वाहें, महीने के महीने तनख्वाहें। ये लाहौर में आम कल्चर था, ये आज है नहीं है मुझे नहीं पता। अच्छा देखो, मैं जब अखलाकी जवाल पे बात करता हूं, बेहिस और बेशर्म है हम, वैसे ही इक्तसादी रोना है। अंदाजा लगाओ, सिवाय इस रोने के मैंने कभी इस मुल्क के किसी लीडर के, किसी आलिम के मुंह से ये नहीं सुना, किसी मुफ्ती के मुंह से यूं नहीं सुना कि हम
ایک طرف اسلامی تعلیمات رکھو، دوسری طرف اپنے تھوبڑے اور مکروہ شکلیں اور اپنے اعمال دیکھو. اس ملک کا اصل زوال، یہ جو ہمارا حکمران طبقہ ہے، یہ بنیادی طور پہ چونکہ جاہل لوگ ہیں. بیسیکلی یہ اسکول، کالج، یونیورسٹی یہ ایک رسم ہوتی ہے. آپ کے اندر جو اللہ پاک آپ کو عطا کرتا ہے وہ دانش، جو ویژن، اصل کہانی وہ ہوتی ہے. ہم اخلاقی طور پہ ہم سے زیادہ اخلاق باختہ. میں چند ایسے ملکوں میں بھی گیا ہوں جہاں اگر آپ کسی کو ہے نا میں تمہیں جہاز چارٹر کرا کے دیتی ہوں تو وہ کہے گا جہاں دفعہ کر، میں کی کرنے جانا. اچھا، اخلاقی زوال کی جب میں بات کرتا ہوں تو اس میں حکومتی ناکامیاں اور انتظامی بے حسی جو آپ نے کہا ہے وہ بھی شامل ہے. آپ نے یہ خبر دی ہے، یقین کرو میرے اندر بھی نا وہ سنگ دلی، بے حسی، بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے. کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ نہ ہوتا تو کوئی دوسرا غم ہونا تھا. میں تو وہ ہوں جسے ہر حال میں بس رونا تھا. یہ کراچی میں آتا رہتا ہے، یہاں سے بھی آ گئی ہے، پتہ لگتا ہے کہ ماشاءاللہ لاہور بھی پاکستان کا حصہ ہے، کراچی کا برادر شہر ہے، وہ وہاں کا کیپٹل ہے، یہ یہاں کا کیپٹل ہے، تو برابر مطلب ڈنکے کی چوٹ. اچھا، مجھے اور اب کچھ نہیں، چلنے دو. آپ خلفائے راشدین کے اپنے بزرگوں کے حوالے دینا بند کر دو. پیو نے نہ ماری کدی مینڈ کی تے پتر تیر انداز. اپنی نسبت کے حوالے دینا بند کر دو. یہ جغرافیائی طور پہ بھی غلط ہے. طارق بن زیاد بربرتا ہے، میں بھی ساڈا پھپھی دا پتر ہے، بھی خود کی جاندے ہو بھئی اپنے. اچھا، یہ جب خلفائے راشدین کی مثالیں دیتے ہو تو منافق لگتے ہو، اور اس کی بھیانک ترین سزائیں تمہیں مل رہی ہیں. اچھا، ادھر ندیم افضل چند نے چند سوال اٹھائے، ان پہ ذرا غور کرو. وہ کہتا ہے کہ تمام محکموں کے سربراہ تو چیف سیکرٹری لگاتا ہے میرٹ پہ. یہ سی ایم کے ایک بیان کا حوالہ غالباً دیا ہے، اور وزیر اعلیٰ تو مداخلت کرتی نہیں. تو ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ کون لوگ ہیں جن کو سی ایم نے فارغ کیا ہے؟ یہ وہ کس آفیسر یا شخصیت نے مظلوم لڑکی کے خامد کو گرفتار کروایا؟ خدا کی پناہ، یہ نمرودوں، شدادوں اور فرعونوں کے زمانے میں یہ نہیں ہوتا تھا کہ جس کا بچہ بیوی ہے وہ مارا، انہیں کو گھسیٹ لو، انہوں نے پار کر دیا تاکہ تم بچ جاؤ اور تمہاری اولادیں محفوظ رہیں. اچھا، تو یہ جو سی ایم پنجاب نے سانحہ گل پلازہ پہ سندھ والوں کے لتے لیے، چند صاحب نے پنجاب کے حکمرانوں پہ سوال اٹھا دیے، اور ان دو صوبوں میں پسکر کون رہا، ذلیل کون ہوا، خارکاں کون ہوا، زخمی کون ہوا، تذلیل کس کی ہوئی، موت کس کی واقع ہوئی؟ عوام کی. دیکھو بات سنو، یہاں شیم نہیں، بلیم کرو کی سیاست ہے، اور یہی ہماری گپوڑیا گورننس ہے. جو اس طرح کا واقعہ سامنے آ جاتا ہے، اس کو پتہ نہیں کتنے سے ضرب دے کے سویا کرو. اتنا بڑا ملک، 30 کروڑ کی لاوارث آبادی، پتہ نہیں کہاں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے، اور اس میں سے کتنا پرسنٹ رپورٹ ہوتا ہے. ہم جیسے لوگوں کو مسالہ مل جاتا ہے. میں ایک بات میں پہلے بھی یہ اشارتاً کہہ چکا ہوں، اس طرح کی خبریں بند کر دو، چونکہ ان میں خبریت نہیں رہ گئی. یہ یاد رکھنا، کتا انسان کو کاٹے تو وہ کوئی خبر نہیں ہے، انسان کتے کو کاٹے تو خبر ہے. اس میں تو خبریت رہ ہی کوئی نہیں گئی. اب پتہ نہیں اس طرح کے اور کتنے واقعات کون کون سے صوبے میں کہاں کس شکل میں ہوئے ہوں گے جو ہم تک پہنچے ہی نہیں. اس لیے چھوڑو.